एक दिन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगल के पास से गुजर रहे थे। तभी उन्होंने देखा कि एक यहूदी ने एक हिरन को बांध रखा है। जैसे उस हिरन की नजर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी, वो रोते हुए बोल पड़ा, या रसूलल्लाह, या हबीब अल्लाह, आज सुबह मैं अपने बच्चों को छोड़कर खाने की तलाश में निकली थी। उसी दौरान ये यहूदी आया और मुझे पकड़कर बांध दिया। सुबह से अब तक मैं यूं ही कैद हूँ। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, सुबह से मैंने उन्हें दूध नहीं पिलाया। वो मुझे ना पाकर परेशान हो रहे होंगे। शायद उनका गला दूध ना मिलने की वजह से सूख गया होगा। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी आपसे इल्तिजा है, मेरी आपसे मिन्नत है कि आप मेरी मदद करें, मुझे मेरे बच्चों से मिलने और उन्हें दूध पिलाने की इजाजत दिला दें। हिरन की दर्द भरी गुजारिश सुनकर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू झलक पड़े। आपने उस यहूदी से फरमाया, ऐ यहूदी, तुमने इस मासूम हिरन को क्यों बांध रखा है? यहूदी ने जवाब दिया, मैंने इसका शिकार किया है। जंगल के जानवरों का शिकार करना जायज है, इसलिए इसे बांधा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम नहीं देख रहे कि ये एक माँ है, उसके थन दूध से भरे हुए हैं। ये अपने बच्चों को दूध ना पिला पाने की वजह से परेशान है। उसे छोड़ दो ताकि ये अपने बच्चों को देख सके और उन्हें दूध पिला सके। यहूदी ने कहा, मैंने उसे जंगल से पकड़ा है, आप तुम्हारी बात क्यों मान लें? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नरमी से समझाते हुए फरमाया, उस माँ हिरन को एक बार अपने बच्चों के पास जाने दो, वो उन्हें दूध पिलाकर और मिलकर वापस तुम्हारे पास लौट आएगी। यहूदी ने गुस्से से कहा, छोड़ा हुआ जानवर आज तक वापस आया है? क्या ऐसी कोई मिसाल है? अगर मैं इसे छोड़ दूं तो ये कभी नहीं लौटेगा। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि यहूदी किसी भी तरह से हिरन को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, तो आपने फरमाया, ऐ यहूदी, इस हिरन को आजाद कर दो, इसके बदले तुम मुझे बांध लो। अगर ये वापस ना लौटे तो तुम मुझे उम्र भर कैद में रख सकते हो। यहूदी ने कहा, ठीक है, एक शर्त पर मैं उसे छोड़ रहा हूँ कि अगर ये वापस ना आए तो मैं तुम्हें उम्र भर के लिए कैद कर लूंगा। आखिरकार यहूदी ने हिरन को छोड़ दिया और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बांध दिया। हिरन आजाद होते ही तेजी से जंगल की तरफ भाग गया। यहूदी दिल ही दिल में हंसते हुए सोचने लगा, हिरन अब कभी लौट कर वापस नहीं आएगा। अब उस आदमी को मैं हमेशा के लिए कैद में रखूंगा। इससे बड़ा भोला मैंने पूरी दुनिया में नहीं देखा। एक जंगल के जानवर के लिए उसने अपनी जिंदगी दांव पर लगा दी। हिरन तेजी से अपने बच्चों के पास पहुंचा। बच्चों ने उसे देखकर हैरानी से पूछा, अम्मा, आप सुबह से कहाँ थी? हम आपका इंतजार करते करते थक गए। बिना दूध के हमारा गला सूख गया है। क्या हो गया था कि आप हमें छोड़कर चली गई थी? माँ हिरन ने बच्चों को समझाते हुए कहा, मेरे प्यारे बच्चों, आज सुबह जब मैं तुम्हारे लिए खाने की तलाश में निकली थी तो एक यहूदी ने मुझे पकड़ लिया। वो मुझे बांध कर ले गया। फिर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रास्ते से गुजरे। मैंने उनसे तुम्हारी हालत के बारे में कहा और उनसे मदद की अपील की। हिरन ने आगे कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी मदद करने के लिए खुद को उस यहूदी के पास गिरवी रख दिया ताकि मैं तुमसे आखिरी बार मिल सकूं। अब मुझे वापस लौट कर जाना होगा क्योंकि मैंने वादा किया है कि मैं जरूर लौटूंगी। माँ हिरन ने अपने बच्चों से कहा, मेरे प्यारे बच्चों, वो सख्त यहूदी अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बांध कर रखे हुए है, इसलिए जो तुम जल्दी से मेरा दूध पी लो, मुझे वापस जाना होगा। मैं अपने नबी को तकलीफ में नहीं छोड़ सकती। जब हिरन के बच्चों ने यह सुना कि ये उनकी माँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहूदी के पास गिरवी रखकर सिर्फ उनसे मिलने और दूध पिलाने के लिए आई है, तो वो रोते हुए बोले, अम्मा, आप कैसे सोच सकती हैं कि हम अपने नबी के कैद होते हुए आपका दूध पिएंगे जिन्हें यहूदी ने कैद कर रखा है? नहीं, हम आपका दूध नहीं पी सकते। आप चलिए, हम भी आपके साथ चलेंगे। हम अल्लाह के नबी की तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकते। उसके बाद माँ हिरन अपने बच्चों के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लौटने के लिए चल पड़ी। दूसरी तरफ जब हिरन के लौटने में थोड़ी देर हुई तो वो यहूदी तंज करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगा, तुमसे ज्यादा भोला इंसान मैंने इस दुनिया में कभी नहीं देखा। एक जंगल के हिरन के लिए तुमने खुद को मेरे पास गिरवी रख दिया। क्या तुम वाकई सोचते हो कि वो हिरन वापस आएगा? क़यामत तक वो लौट कर नहीं आएगा और क़यामत तक तुम मेरी कैद में रहोगे। ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी नरमी से कहा, ऐ यहूदी, थोड़ा सब्र करो, वो हिरनी जरूर लौट कर आएगी। अल्लाह की मर्जी से वो तुम्हारे पास वापस आ जाएगी। यहूदी हंसते हुए बोला, ऐ मोहम्मद, अपनी ख्याली सोचों को छोड़ दो।
میں पूरे यकीन के साथ कह सकता हूँ कि वो हिरनी क़यामत तक वापस नहीं लौटेगी। इस तरह कुछ वक्त और गुजर गया। यहूदी मन ही मन में सोचने लगा, मोहम्मद को कैदी बनाकर मैं उसके साथों से बहुत सारी धन दौलत और पैसा लूंगा। क्या कभी कोई हिरन इंसान की ममता के कारण लौट कर आया है? थोड़ी देर और बीतने के बाद यहूदी ने देखा कि ना सिर्फ हिरनी लौट कर आ रही है बल्कि उसके साथ उसके बच्चे भी हैं। यह देखकर वो यहूदी हैरान रह गया। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिरनी से पूछा, ऐ हिरनी, तू अपने बच्चों को साथ क्यों लाई? वादा तो ये था कि तुम अकेली आओगी। माँ हिरन ने जवाब दिया, या रसूलल्लाह, जब मैं अपने बच्चों के पास पहुंची और उन्हें बताया कि अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद को एक यहूदी के पास गिरवी रख दिया ताकि मैं तुमसे आखिरी बार मिल सकूं और तुम्हें दूध पिला सकूं, तो मेरे बच्चों ने रोते हुए कहा, माँ, आप कैसे सोच सकती हैं कि हम अल्लाह के नबी को कैद में छोड़कर आपका दूध पिएंगे? नहीं, हम ऐसा कभी नहीं करेंगे, हम ऐसा कभी नहीं कर सकते। उसके बाद मेरे बच्चे भी मेरे साथ चल पड़े। माँ हिरन ने आगे बढ़कर कहा, अगर मेरी वजह से आपको किसी तरह की तकलीफ हुई हो तो मुझे मुआफ कर दीजिएगा। मैंने जाने अनजाने में आपको परेशानी दी। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदी की तरफ देखा और फरमाया, ऐ यहूदी, देखो, तुम्हारा हिरन लौट आया है। वो अकेला नहीं आया बल्कि अपने बच्चों को भी साथ लेकर आया है। अब तुम उनका जो चाहो इस्तेमाल कर सकते हो। और एक बात याद रखो, मैं कोई इंसानों का नबी नहीं हूँ, मैं जंगलों के जानवरों, परिंदों और पूरी कायनात का नबी हूँ। यह बात कहकर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने लगे तो वह यहूदी पीछे से पुकारते हुए बोला, या रसूलुल्लाह, या हबीबल्लाह, हिरन जो आपकी ममता में वापस लौट आया, मैं समझ गया कि आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं। या रसूलुल्लाह, मुझे अपने हाथों से कलमा पढ़ाकर मुसलमान बना दीजिए। मुझे अब इस हिरन की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं उसे आपको सौंपता हूँ और आपकी खिदमत में अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ। उसके बाद वो यहूदी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पर कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ एक मजलिस में तशरीफ फरमाते। उसी वक्त एक गरीब बद्दू देहाती वहाँ आया। उसके हाथ में एक गोह थी जिसे उसने पकड़ा हुआ था। उसने सहाबा की तरफ इशारा करते पूछा, यह शख्स कौन है? सहाबा ने जवाब दिया, ये हमारे रसूल है, ये तमाम जानों के लिए नबी हैं। तो उसने कहा, मैं लातो इज़ा की कसम खाकर कहता हूँ कि मैं इन्हें नबी नहीं मानता, लेकिन अगर मेरे हाथ में जो गोह है, अगर ये गिरगिट आपकी नबूवत की गवाही दे दे तो मैं आपको नबी मान लूंगा। उस बद्दू ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखते हुए कहा, ऐ मोहम्मद, जब तक ये गिरगिट गोह आपकी नबूवत को नहीं मानेगा, मैं भी आपको नबी नहीं मानूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराकर उस बद्दू से फरमाया, ऐ बद्दू, सच्ची बात बताओ, अगर ये गिरगिट तुम्हारी बात मानकर मेरी नबूवत की गवाही दे दे तो क्या तुम यकीनन मुझ पर ईमान लाओगे? बद्दू ने जवाब दिया, अगर ये वाकई ऐसा हुआ तो मैं आपको नबी मान लूंगा और आप पर ईमान ले आऊंगा। तब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो फिर तुम इस गिरगिट को छोड़ दो। बद्दू ने हुक्म के मुताबिक उस गिरगिट को छोड़ दिया। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिरगिट को पुकारा, ऐ गिरगिट, हमारे पास आओ और जवाब दे। जैसे ही नबी करीम ने गिरगिट को पुकारा, वो गिरगिट सबकी समझ में आने वाली अरबी जुबान में बोलने लगा, लब्बैक या रसूलुल्लाह, मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आपकी सेवा के लिए हाजिर हूँ। सभी लोग ये सुनकर दंग रह गए और जान गए कि यह अल्लाह का करिश्मा और मौजज़ा है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, जिसने जन्नत में रहमत और जहन्नम में अजाब बनाया है, बता वो कौन है? गिरगिट ने जवाब दिया, वो अल्लाह ही है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ऐ गिरगिट, मैं कौन हूँ? गिरगिट ने कहा, आप अल्लाह के रसूल हैं। जो भी आपकी नबूवत को मानेगा वो कामयाब होगा और जो आपको जुटलाएगा वो नाकाम रहेगा। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस गरीब बद्दू की तरफ देखा और फरमाया, अब क्या तुम्हारे दिल में मेरी नबूवत के बारे में कोई शक बाकी है? तो बद्दू ने कहा, या रसूलल्लाह, या हबीबल्लाह, जिस गिरगिट ने आपकी नबूवत की गवाही दी है उसके बाद शक करना मेरी औकात में नहीं। आए अल्लाह के रसूल, मुझे मुसलमान बना दीजिए और मुझे आपकी सेवा का मौका दीजिए। उसके बाद वो बद्दू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों में हाथ देकर कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। सुभान अल्लाह। एक दिन अबू जाल, अली इब्न मुगीरा और अकरमा बिन अबू जाल जैसे काफिरों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ऐ मोहम्मद, जो चांद आसमान में दिखाई दे रहा है, अगर तुम इसे 2 टुकड़ों में तकसीम कर दो तो हम तुम पर ईमान ले आएंगे
اور اسلام کو قبول کر لیں گے۔ تب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے پوچھا، اگر میں سچ میں آسمان کے چاند کو 2 ٹکڑوں میں تقسیم کر دوں تو کیا تم مجھ پر ایمان لاؤ گے اور اللہ کو اپنا رب مانو گے؟ انہوں نے کہا کہ پہلے ہمیں چاند کے 2 ٹکڑوں میں بانٹ کر دکھاؤ، اگر تم یہ کر سکو گے تو ہم فوراً ہی تم پر ایمان لیں گے، اللہ کو اپنا رب مانیں گے اور تمہیں نبی کے طور پر قبول کر لیں گے۔ تب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب اللہ رب العالمین سے دعا کی، اے اللہ تو آسمان کے چاند کو 2 ٹکڑوں میں بانٹ دے۔ پھر اللہ نے اپنے محبوب کی دعا قبول کر لی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی انگلی سے چاند کی طرف اشارہ کیا اور ایک ہی پل میں چاند 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ چاند کے 2 ٹکڑے اتنے دور دور ہو گئے، یہ منظر کافروں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا نام لے کر پکارا، اے ابو جہل تم گواہ بنو، اے علی ابن مغیرہ تم گواہ بنو، اے راج ابن عائل تم گواہ بنو، میں نے تمہاری شرط کے مطابق آسمان کے چاند کو 2 ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ اب تم لوگ اپنا وعدہ نبھاؤ، اللہ کو رب مانو اور مجھے نبی کے طور پر قبول کرو۔ مگر کافر ہنستے ہوئے کہنے لگے، اے محمد اب تک ہم یہ سمجھتے تھے کہ تمہارے پاس صرف اس دھرتی کی چیزوں پر جادو کرنے کی طاقت ہے، لیکن اب تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ تم آسمان کے چاند پر بھی جادو کر سکتے ہو۔ تمہاری طرح اتنا بڑا جادوگر ہم نے کبھی نہیں دیکھا، اور یاد رکھو ہم کبھی کسی جادوگر کو نبی نہیں مان سکتے۔ حقیقت یہ تھی کہ اللہ رب العالمین نے ان کے نصیب میں ایمان کا تحفہ لکھا ہی نہیں تھا، اس لیے وہ اتنے بڑے معجزے کو دیکھ کر بھی اسلام کو قبول نہ کر سکے۔ اس خاص معجزے کے بارے میں اللہ نے سورۃ القمر میں ارشاد فرمایا ہے، قیامت قریب آ گئی ہے اور چاند پھٹ چکا ہے۔ ایک مرتبہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جنگ سے لوٹ رہے تھے تو ایک درخت کی چھاؤں میں آرام فرما رہے تھے، ان کی تلوار پاس میں رکھی ہوئی تھی۔ اسی وقت ان کا ایک دشمن وہاں آ گیا، اس نے تلوار اٹھائی اور سیدھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر تان دی، اور وہ شخص کہنے لگا، اے محمد اب بتاؤ تمہیں میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اطمینان اور ہمت سے جواب دیا، مجھے اللہ بچائے گا۔ جیسے ہی اس نے یہ سنا اس کا جسم کانپنے لگا، ہاتھ پاؤں تھر تھرانے لگے اور ڈر کے مارے تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار اٹھائی اور فرمایا، اب بتاؤ تمہیں میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ اب وہ شخص کانپتے ہوئے کہنے لگا، اگر کوئی عزت دار شخص میری جان بچا سکتا ہے تو وہی بچا سکتا ہے۔ اس پر نبی نے فرمایا، جا میں نے تمہیں معاف کیا اور تجھے کوئی نقصان میں نہیں پہنچاؤں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس رحمت اور عظیم انسانیت کو دیکھ کر وہ شخص حیران رہ گیا۔ وہ اپنے قبیلے میں لوٹ گیا اور کہنے لگا، میں ایک ایسے انسان سے ملا ہوں جس کی شفقت اور بڑے پن کی کوئی انتہا نہیں۔ اے میری قوم، آج سے میں تم سے الگ ہو رہا ہوں، اب میں اس شخص کے لیے اپنی جان بھی قربان کر سکتا ہوں۔ پھر وہ شخص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واپس آیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ مجھے مسلمان کر دیجئے اور مجھے آپ کے قدموں میں سیوا کرنے کا موقع دیجئے۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کلمہ پڑھایا اور وہ شخص مسلمان ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، ایک دفعہ کا ذکر ہے جب اسلام کی دعوت مدینہ منورہ تک پہنچی تو سماسہ نام کا شخص حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا دشمن بن گیا۔ اس نے مسلمانوں کو بہت تکلیفیں دی اور اسلام کو روکنے کی بہت کوششیں کی، لیکن ایک دن وہ مسلمانوں کے ہاتھوں گرفتار ہو گیا۔ مسلمانوں نے اسے مدینہ منورہ لا کر مسجد نبوی کے ایک ستون کے ساتھ باندھ دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسے باندھا ہوا دیکھ کر واپس آئے تو فرمایا، اب تم ہمارے قبضے میں ہو، بتاؤ تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا جائے؟ سماسہ نے جواب دیا، اگر آپ مجھے قتل کر دے تو میں واقعی اس سزا کا حقدار ہوں، اگر احسان کر کے چھوڑ دے تو میں اس احسان کا شکر گزار رہوں گا، اور اگر آپ فدیہ مال لینا چاہیں تو وہ بھی میں دینے کو تیار ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر چلے گئے۔ دوسرے دن پھر وہی سوال اور وہی جواب۔ تیسرے دن بھی جب یہی بات چیت ہوئی تو آپ نے سماسہ کو معاف کر کے آزاد کر دیا۔ اس حسن اخلاق کا سماسہ پر گہرا اثر ہوا۔ وہ مدینہ کے ایک باغ میں گیا، نہایا اور پھر واپس مسجد میں آیا۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے۔ سماسہ نے آ کر کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اب آپ کی ذات، آپ کا دین اور آپ کا شعر مجھے اس پوری دنیا میں سب سے زیادہ عزیز ہے۔ پھر اس نے کلمہ شہادت پڑھا اور اسلام قبول کر لیا۔ اس نے کہا، یا رسول اللہ، میں عمرہ ادا کرنے جا رہا تھا لیکن آپ کے صحابیوں نے مجھے راستے میں گرفتار کر لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں عمرہ پورا کرنے کی اجازت دی۔ جب سماسہ مکہ پہنچے تو کفار مکہ کہنے لگے، سماسہ بے دین ہو گیا ہے۔ سماسہ نے کہا، نہیں، میں بے دین نہیں ہوا، بلکہ میں تو اسلام قبول کر لیا ہے۔ اب یاد رکھو،
جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اجازت نہیں دیں گے یمامہ سے مکہ کو اناج کا ایک دانہ بھی نہیں ملے گا۔ سماسہ یمامہ کے رہنے والے تھے اور مکہ والوں کو گزارا اسی اناج پر تھا۔ جب انہوں نے یمامہ سے اناج رکوا دیا تو مکہ والوں کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ اہل مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس بات کی شکایت کی، تب آپ نے حضرت سماسہ کو حکم دیا، سماسہ آپ دوبارہ اناج بھیجنا شروع کر دو، اور پھر انہوں نے ایسا ہی کیا۔ ایک اور واقعہ سنیے۔ ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب آپ ہمارے سامنے ہوتے ہیں تو دلوں میں آپ کی محبت لہریں مارتی ہے۔ آپ کی زیارت کر کے ہم اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتے ہیں، لیکن جنت میں تو آپ اونچے درجے میں ہوں گے اور ہم نچلے درجے میں ہوں گے۔ اگر وہاں آپ کی زیارت نہ ہوئی تو ہمیں جنت کا کیا لطف ملے گا؟ اسی وقت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے اور خوشخبری دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صحابی کو بلایا اور فرمایا، آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے۔ صحابہ کرام کہتے ہیں، ایمان لانے کے بعد ہمیں کسی اور بات سے اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی اس حدیث سے ہوئی، کیونکہ اب ہمیں یقین ہو گیا کہ آخرت میں ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ ملے گا۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں 5 وقت کا نمازی بنائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔